पौलुस रसूल का दूसरा खत थस्सलुनीकियों के नाम। थस्सलुनीकियों के नाम पहला खत लिखने के कुछ ही अरसे बाद पौलुस रसूल को खबर मिली कि जिन मसाइल का उसने पहले खत में जिक्र किया था वो न सिर्फ जारी हैं बल्कि मजीद बिगड़ गए हैं। ईज़ा रसानी में शिद्दत आ गई और थस्सलुनीके में मसीही यसू की आमद सानी के मुतालिक उलझन और खौफ का शिकार हो गए हैं। लिहाजा पौलुस रसूल ने ये मुख्तसर खत भेजा जो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जिनके अंदर कलीसिया में 3 मसाइल का जिक्र किया गया। पहले पौलुस उनकी मुसलसल ईज़ा रसानी में उनको उम्मीद दिलाता है और फिर वो खुदावंद के आने वाले दिन के मुतालिक वजाहत पेश करता है और फिर आखिर में हकीकतन काहिल लोगों को चैलेंज करता है जो आम काम करने से इनकार कर रहे थे, और उनमें से हर एक हिस्से के इख्तिताम की निशानदही एक मुख्तसर इख्तितामी दुआ के साथ होती है। पौलुस थस्सलुनीकियों की मुसलसल वफादारी और मोहब्बत, खुसूसन उनकी बर्दाश्त के लिए शुक्रगुजारी की दुआ के साथ आगाज करता है। उसने सुना था कि उन मसीहियों के यूनानी, रोमी और शायद यहूदी पड़ोसियों ने भी उनकी ईज़ा रसानी को शदीद कर दिया है। वो तशद्दुद का सामना करने वाली एक मजहबी अक़लियत है और पौलुस रसूल को खदशा है कि अगर हालात मजीद बिगड़ते हैं तो कहीं वो यसू की पैरवी करना ना छोड़ दें। चुनाचे पौलुस रसूल उनको याद दिलाता है, जैसे उसने पहले खत में किया था, कि वो यसू के साथ जुड़े होने की वजह से दुख उठा रहे हैं। ये खुदा की बादशाही में शामिल होने का रास्ता है। यसू को उसके सलीब पर सहे दुखों की वजह से बादशाह बनाया गया था और इस तरह उसके पैरोकार भी अदम तशद्दुद और सब्र के साथ बर्दाश्त से यसू की तकलीद करते हुए दुनिया पर अपनी फतह को जाहिर करेंगे। पौलुस उनको ये भी याद दिलाता है कि ये सिलसिला हमेशा चलता ना रहेगा। जब यसू वापस आएगा तो उन लोगों की अदालत करेगा जिन्होंने इन पर जुल्म सितम किए और बेगुनाहों का खून बहाया। वो कहता है कि खास तौर पर उनकी सजा ये होगी कि वो खुदा के चेहरे और उसकी कुदरत के जलाल से दूर कर दिए जाएंगे। यहाँ पर पौलुस उन लोगों की किस्मत पर क़यास आराई नहीं करता जो यसू को रद्द करते हैं, सिवाय ये कहने के कि उन्होंने जिंदगी भर यसू के साथ कोई ताल्लुक रखना ना चाहा और आखिर में वही हासिल करते हैं जो चाहते हैं, अपने खालिक और बादशाह से ताल्लुकाती दूरी। और पौलुस के लिए ये सबसे बड़ा अलमिया है। जिंदगी और मोहब्बत के सरचश्मे यसू से अलहदगी का इंतखाब करना दरअसल अपने खात्मे को गले लगाना है। वो इस ख्याल को इस दुआ के साथ बंद करता है कि खुदा उनके दुखों को उनके अंदर किरदार की गहरी तब्दीली लाने के लिए इस्तेमाल करे ताकि उनकी जिंदगियों में यसू का नाम जलाल पाए। फिर पौलुस एक खास मसले पर बात करता है जिसका ताल्लुक यसू की आमद सानी और खुदावंद के दिन से है। थस्सलुनीकियों की कलीसिया में कोई शख्स ये कहते हुए पौलुस के नाम से गलत खबरें फैला रहा था कि इंसान की बदी पर खुदा के हतमी इंसाफ का अमल, खुदावंद का दिन जो आने वाला था वो आ चुका है, और वो लोग मुमकिना तौर पर तमाम चीजों के खात्मे के बारे में तारीखों की पेशगोई कर रहे थे और दूसरे मसीहियों को डरा रहे थे। और आप देख सकते हैं कि क्यों। शदीद ईज़ा रसानी की वजह से वो किसी शख्स के ऐसे दावे का शिकार होने के लिए कमजोर हो चुके थे कि यसू पहले ही रात के वक्त चोर की मानिंद आ चुका है। वो पीछे छोड़ दिए गए थे। हो सकता है कि उसने उन थस्सलुनीकियों को दुख उठाने के लिए पीछे छोड़ दिया हो। इस किस्म की गुफ्तगू हकीकत में पौलुस को परेशान करती है। ये उसकी तालीम को गलत अंदाज में पेश करना है। यसू की आमद सानी से कभी खौफ नहीं बल्कि उम्मीद और एतमाद पैदा होना चाहिए। पौलुस उनको वो तमाम बातें याद दिलाता है जो उसने उनको यसू की वापसी के बारे में सिखाई थीं जब वो शहर में था, और जहां वो एक मुख्तसर खुलासा पेश करता है। ये दरअसल बहुत मुख्तसर है। इस पैराग्राफ में बहुत सी पहेलियां और तशरीह के मसाइल हैं, लेकिन वाज़ेह बात यह है कि वो यसाया और दानियेल के सहाइफ में से मारूफ मौजू बयान करता है। इस दुनिया की सल्तनतें ऐसे हुक्मरान पैदा करती रहेंगी जो खुदा के खिलाफ बगावत करेंगे, जैसे कि नबूकदनजर और शुमाल के बादशाह ने माजी में किया था। उन रहनुमाओं ने खुद को खुदाई इख्तियार तक ऊंचा किया था, और पौलुस के लिए वो कदीम बादशाह और पेशीन गोइयां हमें तस्वीर फराहम करती हैं और एक नमूना कायम करती हैं जिसे उसने अपने दौर में रोमी शहनशाह कैलिगुला और नीरू में पूरा होते देखा था, और उसे उम्मीद थी इसे दोबारा दोहराया जाएगा। उस तारीख का खात्मा उस बागी हुक्मरान के साथ होगा जिसको खुद शैतान से ताकत मिलेगी।
ایک ایسا شخص جو خدا کی دنیا میں بربادی اور تشدد برپا کرے گا، لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں۔ جب یسوع واپس آئے گا تو وہ باغی کا اور ایسے سب لوگوں کا مقابلہ کرے گا اور وہ اپنے لوگوں کو نجات دے گا۔ لہٰذا یہاں پولس کا مقصد بعد کے قارئین کو مکاشفاتی کے آثرائی کا ایندھن فراہم کرنا نہیں، بلکہ وہ تسلنیکیوں کو تسلی دے رہا ہے۔ وہ مرکز 13 باب سے یسوع کی تعلیمات کو یاد کر رہا ہے، جس نے فرمایا تھا کہ اس کی واپسی تک کے واقعات بڑے عام اور واضح ہوں گے، اور اس لیے انہیں ڈرنے یا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں کہ وہ پیچھے رہ گئے ہیں، بلکہ ان کو وفادار رہنے کی ضرورت ہے جب تک یسوع انہیں نجات دینے کے لیے آ نہیں جاتا۔ اور اس طرح وہ اپنی اختتامی دعا میں یسوع سے اور باپ سے درخواست کرتا ہے کہ تسلنیکیوں کو تسلی دے تاکہ وہ یسوع کی راہ میں وفادار رہیں، اور یہ بات پولس کو آخری موضوع پر لے آتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے چیلنج ہے جو کاہل تھے، جس کا مطلب محض کاہل نہیں ہے، یہ ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے جو غیر ذمہ دار تھے اور کام سے انکاری تھے اور صرف اپنا ہی خیال رکھتے تھے، جس کی وجہ سے ان کی زندگیوں میں ابتری و افراتفری تھی۔ پولس نے دراصل اپنے پہلے خط میں یہی ذکر کیا تھا، اور لگتا ہے کہ جیسے معاملہ مزید بگڑ گیا تھا۔ اب ہم یقینی طور پر نہیں جانتے کہ اس کلیسیا میں کچھ لوگ کام سے انکاری کیوں تھے۔ ممکن ہے کہ یہ مسئلہ سابقہ سے وابستہ ہو۔ شاید کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ یسوع بہت جلد واپس آئے گا، اور اس لیے انہوں نے اپنے کام چھوڑ دیے اور عام زندگی سے باہر ہو گئے۔ لیکن زیادہ امکان ہے کہ پولس رومی ثقافت میں ایک مسئلے کا ذکر کر رہا ہو جس کو سرپرستی کہا جاتا تھا۔ شہر میں رہنے والے غریب لوگ امیروں کے پاس موکل ایک طرح کے ذاتی خدمتگار بن کر آ جاتے تھے، اور وہ ان امیروں کی کبھی کبھار کی سخاوت پر گزر بسر کرتے تھے، لیکن اس کے ساتھ کئی مسائل جڑے ہوئے تھے۔ اس طرح بعض اوقات ذاتی خدمتگار اپنے مالکوں کے اخلاقی طور پر پست طرز زندگی میں ملوث ہو جاتے تھے۔ اس بات کو تو چھوڑ ہی دیں کہ انہیں اس سے کتنی غیر متوقع آمدن ہوتی تھی۔ لہٰذا لگتا ہے کہ پولس یہی حوالہ دیتا ہے جب وہ کہتا ہے کہ بعض لوگ کام نہیں کرتے بلکہ اوروں کے کام میں دخل دیتے ہیں۔ پولس ان کو وہ مثال یاد دلاتا ہے جو اس نے ان کے ساتھ رہتے ہوئے دی تھی۔ اس نے ان سے پیسے نہیں مانگے تھے، وہ مزدوری کرتا تھا تاکہ اپنی ضروریات پوری کر سکے اور تسلینیکیوں کی مفت خدمت کر سکے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ مثالی بات ہے۔ یسوع کے پیروکار کو چاہیے کہ محنت کے ذریعے اپنی خود ایثارانہ محبت میں یسوع کی تقلید کرے تاکہ وہ اپنی ضروریات پوری کر سکے، اور اس طرح اس کی زندگی دوسرے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو سکے۔ اس کا اختتام وہ آخری دعا کے ساتھ کرتا ہے کہ ان کی تمام الجھن اور مصیبت میں خدا ان کو خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے سلامتی بخشے۔ تسلینیکیوں کے نام یہ مختصر خط یہ دیکھنے میں ہماری مدد کرتا ہے کہ یسوع کی آمد ثانی اور آخری عدالت کی امید پر مسیحیوں کے ایمان کا مطلب مکاشفاتی اوقات کار کے متعلق قیاس آرائیاں کرنا نہیں تھا۔ اس کے برعکس ان عقائد نے امید پیدا کی تھی اور یسوع سے وفاداری اور عقیدت کو تحریک دی تھی، خصوصاً ستائے جانے والے مسیحیوں کے لیے جو شدید مخالفت کا سامنا کر رہے تھے، اور اسی طرح مسیحیوں کی بعد میں آنے والی نسلوں کے لیے، خواہ وہ ایذا رسانی کا شکار ہوں خواہ نہ ہوں۔ یہ خط ہمیں یاد دلاتا ہے کہ جس چیز کے لیے آپ امید لگاتے ہیں وہ اس چیز کو تشکیل دیتی ہے جس کے لیے آپ جیتے ہیں، اور تسلینیکیوں کے نام دوسرا خط انہی سب چیزوں کے متعلق ہے۔